बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं अली हारून। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले बात करें हालिया बारिशों से मुतालिक। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मलिर सिटी, इस्वान टाउन, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल में एक मरतबा फिर से तेज़ बारिश शुरू हो चुकी है। ज़िला मलिर के इलाकों में भी तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। गुलशन हदीद, शाह लतीफ़ के इलाकों में भी बारिश इस वक्त हो रही है। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल मज़ीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल कदीर राना से। अब्दुल कदीर, आगाह कीजिएगा, कराची में एक बार फिर से बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है? जी बिल्कुल, ये बारिश का सिलसिला जो शुरू हुआ था 8 बजे के बाद से अब तक जारी है, वक्फे वक्फे से मुख्तलिफ इलाकों में। और इस वक्त भी जो मलिर सिटी का इलाका है, शार फैसल है, नाज़माबाद है, और गुलिस्तान जौहर है, दीगर इलाके हैं, उनमें जो है बारिश, कहीं हल्की बारिश कहीं तेज बारिश जो है वो वक्फे वक्फे से जारी है। और बारिश के बाद जो सड़कें हैं, खासतौर पे जो नशेबी इलाके हैं, उन इलाकों की जो गलियां और सड़कें हैं वो एक तालाब का मंजर पेश करने लगी हैं, क्योंकि कराची का निकासी आब का निज़ाम इंतहाई नाकारा हो चुका है। पानी की जो है वो निकासी का सही निज़ाम नहीं है। इसी वजह से सड़कों पर जो है ट्रैफिक जैम भी नजर आता है, जगह जगह जो है पानी खड़ा होने की वजह से, और लोगों की गाड़ियां भी जो हैं वो बंद हो जाती हैं। खासतौर पे मोटरसाइकिल सवार हजरात काफी मुश्किलात का शिकार दिखाई दिए जब ये बारिश का आगाज हुआ था, उस वक्त से लेके और अभी तक भी जो है बाद सड़कें ऐसी हैं जहां पर लोग जो है आप मुश्किलात का शिकार हैं। और महकमे मौसमियात का ये कहना है कि अभी जो ये बारिश का मजबूत सिस्टम अभी भी कराची पर मौजूद है और अगले 2 से 3 घंटे तक वक्फे वक्फे से कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मजीद बारिश हो सकती है। बारिशों से कबल जो है आज जो है वजीर आला सिंध मुराद अली शाह के ज़ेर सदारत इजलास भी हुआ था, जिसमें जो है जो मुतवक्के बारिशें थी इनके हवाले से उन्होंने हिदायत भी जारी की थी। महकमा मौसमियात ने भी जो है वज़ीर आला को ब्रीफिंग दी थी कि आज बारिश होगी और ये सिस्टम खत्म होने के बाद फिर जो है मजीद जो है मानसून की बारिशें होने की तवक्को है। तो तमाम इंतजामात का जो है वो जायजा भी लिया गया था, लेकिन और दावे भी किए गए थे बहुत सारे कि जो शहरी हैं इस दफा मुश्किलात का शिकार होंगे, लेकिन जो है अब बारिश कुछ तेज हुई है आज, तो आज जो है मुश्किलात में इजाफा हो गया है। और अब जो पानी ये जमा हो गया है सड़कों पर, गलियों में, ये इसकी निकासी जो है एक चैलेंज से कम नहीं है, क्योंकि ये कई दिनों तक ऐसे ही गलियों और मोहल्लों के अंदर खड़ा हुआ दिखाई देगा। और शहरियों के लिए कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। कराची में इस वक्त एक बार फिर से अब्र रहमत बरस चुकी है, साथ ही साथ खतरा और खदशा है कि कहीं ये अब्र रहमत जहमत न बन जाए। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश का सिलसिला एक बार फिर से शुरू हो चुका है। मुख्तलिफ शाहराहों पर पानी भी जमा हो चुका। पानी जमा होने के बायस शहरियों की गाड़ियाँ भी ख़राब होने लगी हैं। बारिश से गुलबर्ग चुरंगी में इमारत का बैरूनी हिस्सा भी गिर गया, जिससे कई दुकानों को नुकसान पहुंचा है। आपको आगाह कर रखेंगे, इस वक्त बारिश का सिलसिला जारी है और बारिश के बायस शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना भी है। और इस दौरान गुलबर्ग चुरंगी में इमारत का बैरूनी हिस्सा भी गिर गया है। इससे मुतालिक मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे बिलाल अली से। बिलाल, आगाह कीजिएगा, बारिश के बायस इमारत का बैरूनी हिस्सा गिर गया है? जी बिल्कुल, देखें कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जो है बारिश का सिलसिला जारी है। गुलबर्ग में टाउन का जो ब्लॉक 17 है, इसमें जो है खस्ता हाल बिल्डिंग की, इसका जो अगला हिस्सा है वो गिरा है। ये फूलों की दुकान, इसके नीचे 17 से ज्यादा जो दुकानें थी, इसमें ये जो अगला हिस्सा गिरा है। और इसमें अब तक जो है पुलिस से जराये से हमारी बात हुई तो पुलिस ने बताया कि खस्ता हाल बिल्डिंग थी और इसका जो छज्जा होता है अगला हिस्सा वो गिरा है। और अब तक जो है कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन इसमें 17 से ज्यादा जो फूलों की दुकान मौजूद थी। रेस्क्यू जो इदारे हैं वो इस वक्त काम कर रहे हैं। कई अरसे से इस बिल्डिंग का कहा हुआ था कि ये जो बिल्डिंग है खस्ता हाल है, और आज जो है कराची में जो है तेज बारिश का जो सिलसिला शुरू है, उसके बाद जो है ये बिल्डिंग का अगला हिस्सा ये गिरा है। इस वक्त जो कराची की जो सूरत हाल है, इसमें जो लोड शेडिंग है वो भी जो है वो जारी है। 200 से ज्यादा जो है जो फीडर रोड ट्रिप हो चुके हैं। जी सही, बिलाल हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। इमारत चूँकि पहले से खस्ता हाल थी और बारिश के बाद उसका बैरूनी हिस्सा नामे से फ़ौज के साथ बेहतरीन ताल्लुकात कायम न रखना बेवकूफ़ी होगी। बानी पीटीआई कहते हैं मुज़ाकरात इन्हीं से सूदमंद होंगे जिनके पास ताकत है। मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत आवाम की नुमाइंदा नहीं। गैर मुल्की खबर एजेंसी से इंटरव्यू में बानी पीटीआई ने 8 फरवरी के इलेक्शन को पाकिस्तानी तारीख के सबसे ज़्यादा धांधली ज़दा इंतखाबात करार देते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कठपुतली हुकूमत को आवाम का एतमाद हासिल नहीं, इससे मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये लोग 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी करके इक़्तिदार में आए, जिनके पास ताकत है। मुज़ाकरात इन्हीं से सूदमंद होंगे। बानी पीटीआई ने अदालत से बाहर डील के इम्कान को मुस्तरद करते हुए मुतालबा किया
8 फरवरी के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की फतह को तस्लीम किया जाए। उन्होंने पाकिस्तान की जोग्राफियाई पोजीशन और निजी शोबे में अहम किरदार का हवाला देते हुए कहा कि एस्टैब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात कायम न रखना बेवकूफ़ी होगी। हमें अपनी मुसल्लह अफवाज और जवानों पर फ़ख्र है। कभी फ़ौज को बतौर इदारा तनकीद का निशाना नहीं बनाया। मखसूस अफराद पर तनकीद की। चंद अफराद की गलतियों का ज़िम्मेदार पूरे इदारे को करार नहीं दे सकते। बानी पीटीआई के एस्टैब्लिशमेंट से भरपूर फिर से मशरूत मुज़ाकरात की पेशकश। बोगस मुकदमात वापस लेने का भी मुतालबा किया। कहा हालिया इलेक्शन में जो पार्टी जीती हुकूमत इसी के हवाले की जाए। बात करें मखसूस सीटों पर अदालती फैसला आइन के आर्टिकल से बाहर जाकर लिखा गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल तारड़ की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा पीटीआई ने मखसूस सीटों से मुतालिक पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर सवालात उठाए थे। कल जब यह फैसला आया तो किसी को इस पर हैरानी नहीं हुई। 2 जजेस ने इख्तलाफी नोट भी लिखा। क्या बात है कि अभी तक बकिया जज साहिबान की जानिब से तहरीरी फैसला जारी नहीं किया गया। जिन्होंने अपना हक नहीं मांगा, यह कैसे मुमकिन है कि आप मखसूस सीटों पर मुंतखब होने वालों को सीटों से फारिग कर दें। ये कैसे मुमकिन है कि आप फ्लोर क्रॉसिंग करें। क्या मुस्तकबिल में भी इस बात का जवाब बनाया जाएगा कि कोई भी मेंबर फ्लोर क्रॉसिंग करना चाहे तो वो इस फैसले का सहारा लेकर पार्टी तब्दील कर सकेगा। सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल 2 जज साहिबान ने अपने तफसीली फैसले में जो इख्तलाफी नोट लिखा है, उन्होंने इस बात पे भी सवाल उठाया कि 15 दिन गुजर जाने के बावजूद अक्सरीती फैसला जो है वो तफसीली फैसला जारी क्यों नहीं किया जा सका। और ये बात भी दर्ज है कि तहरीक इंसाफ ना इसमें पार्टी थी, ना दरख्वास्त गुजार थी, ना कोर्ट के सामने मौजूद थी, ना उनको सुना गया, ना पूछा गया। तो किस तरीके से उन 81 मेंबरान को रिलीफ दे दिया गया जिन्होंने अदालत के सामने कोई एफिडेविट जमा नहीं कराया था, जो अदालत के सामने दरख्वास्त गुजार की हैसियत से मौजूद नहीं थे, जिन्होंने कोई अपना हक अदालत से मांगा नहीं था। रिजर्व सीट्स मखसूस नशिस्तों पे इलेक्ट होने वाली ख़वातीन और अक़लियत मेंबरान को उनकी सीटों से तो आप फारिग कर दें, मगर उनकी हल्फ लेने से पहले, मेंबर बनने से पहले के जो मराहिल हैं उनको कानूनी तौर पे एड्रेस ना किया जाए। ये बड़े अचंभे की बात है। ये कैसे मुमकिन है कि आप फ्लोर क्रॉसिंग करें, एक पार्टी का आप एफिडेविट दे चुके, क्या मुस्तकबिल के अंदर भी इस बात को जवाब बनाया जाएगा कि जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फ्लोर क्रॉसिंग करना चाहे और पार्टी चेंज करना चाहे, वो इस फैसले का सहारा लेके क्या पार्टी चेंज कर सकेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमन गंडापुर ने सवाबी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सवाबी जलसे में इस्लामाबाद जलसे की तारीख का भी ऐलान करूंगा। उन्होंने सियासी मुखालिफिन को वार्निंग भी दी। कहा देखता हूं कि कौन रोकता है हमें। इस्लामाबाद के जलसे का भी इंशाल्लाह ऐलान करूंगा, तारीख का ऐलान करूंगा, और फिर हम देखते हैं कि हमें कौन रोकता है या कौन हमें रोक सकता है जलसा करने से इस्लामाबाद के अंदर। तो फिर दूध का दूध, पानी का पानी होगा। तो इसलिए बेहतर है कि अपना रवैया ठीक कर लें। मेरी इदारों से और अदालतों से रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से बार बार अदालतें भी कह रही हैं, जज साहिबान भी कह रहे हैं कि उन पे प्रेशर है, वो बताएं प्रेशर किसका है, और प्रेशर वो ना लें। कौम उनके साथ है, हम उनके साथ हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि मखसूस सीटों पर सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियती फैसला आइन से मुतसादिम और मुतनाज़ है, तो जज का इख्तलाफी नोट, बार कौंसिल की करारदाद, आइनी माहिरीन की राय को मिलाकर देखा जाए। इरफान सिद्दीकी ने कहा कि पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के मुत्तफ़िका फैसले से मिलाकर देखा जाए। 12 जुलाई का 8 जजेस का फैसला आइन और कानून की शिकों से मुतसादिम है। मजीद बात करें पीटीआई का सवाबी में जलसा। असद कैसर ने कल होने वाले जलसे के हवाले से पैगाम जारी कर दिया है। कहा कि कल सब ने निकलना है, बानी पीटीआई के लिए नहीं बल्कि मुल्क के लिए और कानून और आइन की हुक्मरानी के लिए निकलना है। अवाम ने महंगाई के खिलाफ निकलना है। बानी पीटीआई को बेगुनाह कैद में कल 1 साल मुकम्मल हो जाएगा। निकलना है आपने महंगाई के खिलाफ, जो जुल्म हो रहा है, जो बिजली के बिलों में इजाफा किया गया है, जो है लोड शेडिंग है, जो इंतहाई लाकानूनियत है, बदअमनी है, और तमाम लोग इस वक्त एहतजाज, बलूचिस्तान में एहतजाज है, खैबर पख्तूनख्वा में एहतजाज है, कराची में डाके पड़ रहे हैं। निकलना है सब ने। और मैं अपने स्वाबी के लोगों से भी कहूँगा कि कल आपने अपने लोगों की खिदमत और इज्जत करनी है। सब ने निकलना है, सब ने इस्तिकबाल करना है, क्योंकि कल जश्न होगा और आज़ादी का ऐलान होगा इंशाअल्लाह। हुकूमत होश के नाखुन ले, हमने 7 नुकते एजेंडा दे रखा है, इससे पीछे हरगिज़ नहीं हटेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान कहते हैं वज़ीर आला बिजली के बिल कम करें, इसी में इनकी निजात है। यह ना हो कि आपकी हुकूमत चली जाए, सारा बोझ तनख्वाहदार तबके पर उठा रखा।
ایسا ہرگز نہیں چلے گا۔ IPPs بچانے کے لیے ہمیں ڈرایا جاتا ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ کسی سازش کا حصہ ہرگز نہیں بنیں گے۔ ہم تصادم اور ٹکراؤ کا راستہ اختیار نہیں کریں گے۔ حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پہلے مرحلے کے طور پر ہم نے اپنا 7 نکاتی ایجنڈا رکھا ہے۔ یہ 7 نقطوں کا ایجنڈا کیا ہے؟ اس میں صاف اور واضح بات ہے اور اس سے ہم بالکل بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ بجلی کے یہ بم جو بلوں کی صورت میں آتے ہیں 25 کروڑ پاکستانیوں کو یہ قبول نہیں ہے۔ وزیر اعظم صاحب، آپ بجلی کے بل کم کر دیجئے، اسی میں آپ کی نجات ہے۔ آپ کو کہیں لے کر ہی نہ ڈوب جائے اور 47 بھی منہ دیکھتا رہ جائے اور آپ کی حکومت چلی جائے۔ پاکستان میں یہ تنخواہ دار طبقہ ہی تو ٹیکس دیتا ہے، لیکن ہم نے اس بات کا فیصلہ کیا تھا کہ ہم کسی سازش کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ہم تصادم کا راستہ اختیار نہیں کریں گے، ہم ٹکراؤ سے اجتناب کریں گے۔ پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ اعجاز الحق کہتے ہیں جیسی عوام ویسے حکمران ہوں گے۔ آج ہمیں بجلی، گیس اور روزگار میں اتنا الجھا دیا گیا کہ اسرائیل کے خلاف جہاد تو کیا ہم آواز تک بلند نہیں کر پا رہے۔ اعجاز الحق نے کہا کہ اب بھی وقت ہے تمام تجزیاتی اختلافات کو ختم کر کے ملک اور قوم کا سوچیں۔ اگر دوبارہ الیکشن مانگا گیا تو سلیکشن ہو جائے گی، الیکشن نہیں ہوگا۔ ہر حکومت نے IPPs معاہدے کیے، اب ان کو خیال آیا کہ IPPs کتنا بڑا ظلم ہے۔ عوام کے ساتھ افغان جہاد ہی کو برکت سے پاکستان ایٹمی قوت بنا۔ بات کریں ملک میں حالیہ بارشوں سے متعلق، ملک کے مختلف علاقوں میں بون سون کی تباہ کاریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مختلف شہروں میں چھتیں گرنے اور حادثات میں 9 افراد جاں بحق ہو چکے۔ سیلابی ریلوں سے کھڑی فصلوں، باغات، جنگلات اور دیگر املاک کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ کئی علاقوں کا زمینی رابطہ بھی منقطع ہو گیا ہے۔ تباہی مچا دی ہے۔ خیبر پختونخوا میں مسلسل تیز بارش کے باعث ندی نالوں میں طغیانی آ چکی۔ کرک کی تحصیل تخت نصرتی کے برساتی نالے میں 4 افراد بہہ چکے ہیں۔ لاشیں نکال لی گئیں۔ ٹانک میں مکان کی چھت گرنے سے ماں اور بیٹی سمیت 3 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ جنوبی وزیرستان سے سیلابی صورتحال کے باعث شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ پل ٹوٹنے کے باعث ناران کاغان کا بالا کوٹ سے زمینی رابطہ بھی تاحال بحال نہیں ہو سکا ہے۔ گلگت بلتستان میں بھی ہزاروں گھر تباہ ہو چکے۔ صوبہ سندھ کی بات کریں تو سندھ کے مختلف علاقوں میں بھی موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹھل اور نشار و فیروز میں چھتیں گرنے سے 4 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو چکے۔ نشار و فیروز میں ماں بیٹی، ٹھل میں گھر کی دیوار گرنے سے عورت اور بچہ جاں بحق ہو گئے۔ بارش سے کئی نہروں میں شگاف بھی پڑ گئے ہیں۔ ٹنڈو آدم خان کی روہڑی کینال میں 100 فٹ چوڑا شگاف پڑنے سے پانی آبادیوں میں داخل ہو چکا۔ خیرپور میں 3 مقامات پر نہروں میں شگاف پڑنے سے فصلیں شدید متاثر ہو چکی۔ دریائے سندھ میں درمیانے درجے کا سیلاب بھی آ گیا ہے۔ کراچی، حیدرآباد، جامشورو، مورو، پٹ ایدن، دریا خان، مری میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے۔ صوبہ پنجاب کی بات کریں تو پنجاب کے بیشتر شہروں میں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ جل تھل ایک ہو گیا۔ ندی نالوں میں طغیانی بھی آ چکی۔ نشیبی علاقے زیر آب آ چکے ہیں۔ سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں۔ پانی گھروں میں داخل ہو چکا۔ بجلی کی فراہمی بھی معطل ہو چکی۔ جہلم میں بارش کے دوران گھر کی چھت گرنے سے ماں بیٹی جاں بحق ہو گئے۔ گجرات، ڈسکا، سرائے عالمگیر میں بھی موسلادھار بارش ہوئی۔ مواصلاتی نظام درہم برہم ہو گیا ہے۔ صوبہ بلوچستان کے علاقے روجان میں نالا منگا بھر گیا ہے۔ زیارت کے علاقے سنجاوی میں شہر سے دیہات جانے والے سڑک بہہ چکی۔ اوسطا محمد، ڈیرہ بگٹی اور گردنواہ میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ نشیبی علاقے جس کے باعث زیر آب آ چکے۔ پٹ فیڈر کینال میں پانی کا دباؤ پڑنے سے شگاف پڑنے کا بھی خدشہ ہے۔ فیصل آباد شہر میں بھی ہونے والی بارشوں نے مزید مریضوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ شہر کے مختلف سرکاری اور نجی ہاسپٹل کی راہداریوں میں بارش کا پانی داخل ہو چکا۔ فیصل آباد انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی نیشنل ہاسپٹل میں بارش کا پانی داخل ہو گیا۔ عزیر فاطمہ ہاسپٹل اور جنرل ہاسپٹل سمان آباد میں بھی بارش کے پانی کے زد میں آ گئے۔ سرکاری ہسپتالوں کی چھتیں بھی بارش کے باعث ٹپکنے لگی ہیں۔ پنجاب کی نگراں حکومت کی جانب سے حال ہی میں اربوں روپے لگا کر ہاسپٹلز کی ریویمپنگ کی گئی تھی۔ ہاسپٹلز کی ریویمپنگ اور مرمت کے باوجود بارش کا پانی ہاسپٹل میں داخل ہو گیا ہے۔ گجرات میں بارش کے 8 گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی شہر سے پانی نہیں نکالا جا سکا۔ کچہری چوک، جیل چوک، بھمبر روڈ، کورٹ روڈ، خواجگان روڈ، غریب پورہ روڈ پر بھی ابھی تک کئی فٹ تک پانی بدستور موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کمشنر گجرانوالہ سے گجرات کے صورتحال کے حوالے سے رپورٹ طلب کر لی۔ گجرات شہر کے اسٹیٹ آف دی آرٹ سیوریج پلان بلا رکھے۔ شہریوں کی شکایات کا فوری ازالہ کیا جا رہا۔ تمام ڈسپوزیبل اسٹیشنز پوری استعداد کے ساتھ چل رہے ہیں۔ سیوریج لائنوں، نالوں کی مسلسل صفائی بھی کی جا رہی ہے۔
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے زیر صدارت سے شدید بارشوں اور اس سے پیدا ہونے والی صورتحال پر اجلاس منعقد کیا گیا. تمام بلدیاتی اداروں، محکمہ آبپاشی اور انتظامیہ کو چوکس رہنے کی ہدایات جاری کی گئیں. کراچی میں وزیر بلدیات اور میئر کراچی کو صورتحال کے مطابق ضروری اقدامات کرنے کی بھی ہدایات جاری کی گئی. دوران اجلاس چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا تھا کہ جاری بارش کا اسپیل آج رات کو ٹوٹ جائے گا. ایک ہفتے بعد 13 یا 14 اگست کو دوبارہ بارشوں کا سلسلہ شروع ہوگا. وزیر اعلیٰ سندھ نے محکمہ آبپاشی کی منچھر جھیل اور حمل جھیل کی نگرانی کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ منچھر جھیل میں پانی بڑھنے پر دریا میں چھوڑا جائے. اور وزیر اعلیٰ سندھ نے کمیشن حیدرآباد کو بھان سعید آباد میں کھڑے پانی کی ڈی واٹرنگ کی ہدایات بھی جاری کی. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی نے کہا کہ شدید بارشوں کی صورت میں بلدیاتی ادارے متحرک رہیں گے. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان کا ٹیکسز نظام کی بہتری کے لیے FPR میں اصلاحات بہت ضروری ہیں. ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے حوالے سے خرابیوں اور بے ضابطیوں کے ذمہ داران کے خلاف فوری کارروائی کی جائے. وزیر اعظم پاکستان نے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے حوالے سے جائزہ اجلاس کی صدارت کی. وزیر اعظم نے معاشی ٹیم کو FPR کے ٹرانسفارمیشن کی رفتار کو تیز کرنے کا ہدف دیتے ہوئے کہا کہ مکمل ڈیجیٹائزیشن اور جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ریسٹرکچرنگ FPR کے ٹرانسفارمیشن پلان کا حصہ ہے. وزیر اعظم پاکستان نے وزیر مملکت برائے خزانہ کو FPR ٹرانسفارمیشن منصوبے کی نگرانی کی ذمہ داری سونپی. وزیر اعظم نے کہا کہ FPR کی ڈیجیٹائزیشن حکومت کی اولین ترجیح ہے. FPR کی ڈیجیٹائزیشن میں کسی قسم کا تعطل قبول نہیں. وزیر اعظم نے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کے مکمل نفاذ میں غفلت کے ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے تمام اقدامات پر جلد عمل درآمد کی ہدایات بھی جاری کی ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے ملک آباد ہے. سیکیورٹی فورسز کے جوانوں نے ہمیشہ جان کی پرواہ کیے بغیر ملک کے لیے قربانیاں دیں. ہمارے شہداء کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں. حکومت سندھ اور محکمہ پولیس اپنے شہید ہیروز کی خاندانوں کے ساتھ کھڑی ہے. ہم اپنے شہداء کی قربانیوں اور کارناموں کو مشعل راہ بناتے ہوئے جرائم کے خلاف ہر جنگ کو کامیاب بنائیں گے. میں سندھ پولیس کا شکر گزار ہوں کہ وہ ایسا انتظام کرتے ہیں کہ اپنے شہداء کی یاد میں سب کو اکٹھا کرتے ہیں اور ہمیں کچھ ٹائم دیتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ بھی گزاریں اور اس کے ساتھ ساتھ ان فیملیز کو بھی، شہداء کی فیملیز کو بھی یہ یقین دلائیں کہ آپ اکیلے نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا شہدائے پولیس کو خراج عقیدت. کہا شہداء کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم محفوظ ہیں. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے شہدائے پولیس کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اب جب تک فورسز مضبوط نہیں ہوں گی امن قائم نہیں ہو سکتا. امن کے قیام کے لیے ان تمام تر فوجوں کو اور تمام تر نوجوانوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. دہشت گرد اپنی اصلاح کریں اور جہالت سے نکلے. شہداء کے بچوں کے لیے نوکریوں کا کوٹا منظور ہو چکا. شہداء کے بچوں کو اپنے بچوں کی طرح خیال رکھنا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں پولیس کے شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں، ہم انہیں کبھی بھول نہیں سکتے. صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں یوم شہداء پولیس کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں شہداء کے لواحقین نے بڑی تعداد میں شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا کہ پولیس کے بہادر سپوتوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر دشمنوں کی سازشوں کو ناکام بنایا. ہم شہداء کے خون کا بدلہ ضرور لیں گے. تقریب سے وزیر تعلیم سمیت IG بلوچستان نے بھی خطاب کیا. مزید آپ کو بتائیں ایگا پورنس سوسائٹی آف کراچی کے زیر اہتمام پرندوں کا خوبصورت میلہ سجایا گیا. ایک ہی چھت تلے ملک بھر سے لائے گئے خوبصورت برڈز شو نے شائقین کے دل جیت لیے. برڈ لورز کو انعامات سے بھی نوازا گیا. شو میں تقریباً 1500 سے زائد مختلف برڈز کو پرندوں سے محبت کرنے والے شہریوں نے دیکھا. کراچی سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. کرنگی کی مقامی ہال میں لو برڈ بیبی شو کا اہتمام کیا گیا. شو میں 1500 سے زائد پرندے رکھے گئے. دن بھر پرندوں سے محبت کرنے والے شائقین نے شو میں شرکت کی اور خوبصورت پرندوں کو دیکھ کر پسندیدگی کا اظہار کیا. شو کے مہمان خصوصی ورلڈ برڈ لور نوید شیخ تھے. مجھے ایز چیف گیسٹ بلایا گیا. کراچی کے 7 پہ نوید شیخ نام ہے. لاہور سے ہم آئے ہیں اور اتنے بڑے مجموعے کو دیکھ کر خوشی ہے کہ لوگ لو برڈز کی سپورٹ کے لیے آئے ہیں. لو برڈز بیسیکلی افریقن پیرٹس کا سب سے چھوٹا طوطا ہے جو لوگوں نے شوق کے ساتھ ساتھ اپنے اکنامیکل حالات کو بہتر کرنے کے لیے لگایا ہوا ہے.
नवीद शेख ने कहा, बहुत जल्द बर्ड लवर्स का दौर आने वाला है। शो ऑर्गेनाइजर ASK आगा शहरोज खान ने कहा, कराची और मुल्क भर के अलावा बैरून मुमालिक से भी बर्ड लवर्स शिरकत कर रहे हैं। ये तकरीब हो रही है, ये कराची नहीं, पाकिस्तान नहीं, बल्कि इसमें बहुत सारे लोग जो है ना यूरोप से भी तशरीफ़ लेके आए, जस्ट लाइक अभी मैं भी स्पेन से आया हूँ और कल की मेरी फ़्लाइट थी, मैं कल पहुँचा हूँ यहाँ पर सिर्फ इस शो में एग्जिबिट कराने के लिए अपने बर्ड्स को। स्पेन से आए मेहमान जफर महमूद ने कहा, शो में बर्ड लाने का मकसद है कि आपको अपने बर्ड के स्टैंडर्ड्स के बारे में मालूम हो। शो में मौजूद मेहमान खवातीन ने शो के इनेकाद को सराहा और अपनी पसंदीदगी का इजहार किया। मैं लव बर्ड की प्रमोशन के लिए हैदराबाद से कराची आई हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ये एक बेहतरीन सेकंड सोर्स ऑफ इनकम है और ये बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल का जो है वो इख्तियार कर सकता है। ये लव बर्ड बेबी शो में परिंदों की फीड्स और अद्वियात के स्टॉल्स लगाए गए। शो में 1000 से लेकर 60 लाख रुपए मालियत तक के पेयर्स रखे गए थे। शो में शरीक बर्ड लवर्स को शील्ड और सर्टिफिकेट भी दिए गए हैं। और न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।